ना हम किसी थाने में इंक्वायरी पे गए हैं उनके साथ, किसी मामले में भी हम उनके साथ ना ने हमने कभी उनको सपोर्ट किया है। ये भी ये धमकियां लगाते थे कि तू हमें मिला कर, मिलने से मराद ये कि हमें कोई माल वगैरह दिया। तकीर उर्फ धन्ना वो फरार है और वो इंटरव्यू भी देता फिरता है कि मैंने बंदे मार दिए, मैंने ये काम किया है। सोशल मीडिया पे लोगों के साथ राब्ते कर रहा है कि मैंने इनके बंदे मार दिए हैं। तो इधर ये अदारे हमारे क्या कर रहे हैं? पहले कि आप कोई 30 गोलियां फी बंदे को लगी हैं, इससे भी ऊपर होंगी। एक लड़का है उसको 40 गोलियां भी लगी हैं। आप लोगों ने ना तो उमर को कोई नुकसान पहुंचाया, ना तकीर उर्फ धन्ने को नुकसान पहुंचाया, तो इन लोगों ने क्यों आपके 4 अफराद को कत्ल किया फिर? और अब कत्ल करने के बाद उमर की और उसके वालिद की तस्वीरें वहाँ पर फेंक दी। ये जो इनकी पुरानी दुश्मनी थी ना 2002-1 की, जो ये बता रहे हैं 70 गाबे में जिन लोगों ने इसके वालिद को कत्ल किया था, हफीज़ वगैरह थे कोई बंदे, हमारे उनके वो भी अराई हैं, हम भी अराई फैमिली से बिलोंग करते हैं। हमारा बड़ा भाई था, उसकी उनके गांव में शॉप थी, सिनारे की ना ज्वेलरी की शॉप थी उनके गांव। वो उनके साथ वैसे ही मिलना जुलना होता है जैसे देहातों में लोग एक दूसरे की तरफ आते जाते हैं। ये वजह थी, या हमारा अब भी उनके साथ कभी कभी हम उनके पास चले जाते थे, वो भी हमारे गाँव में आ जाते थे इधर। तो ये मसला था और कोई मसला नहीं, ना कोई किसी किस्म में कोई हमारा उनके साथ लेना देना, ना हम कभी उनके साथ पेशियों पे गए हैं कि चलो जी इनके ख़िलाफ़ हम तुम्हारे साथ चलते हैं खुल के, ना हम किसी थाने में इंक्वायरी पे गए हैं उनके साथ, किसी मामले में भी हम उनके साथ ना ने हमने कभी उनको सपोर्ट किया है कि आप इनके ख़िलाफ़ कोई एक्शन करें, हम आप लोगों के साथ हैं। कोई ऐसा वैसा मामला नहीं है हमारा। जब आप लोगों का कोई ऐसा वैसा मसला मसाइल कोई नहीं था, तो फिर आपके 4 अफराद को कत्ल किया है। 2 इसमें शादीशुदा हैं, एक आपने बताया यतीम है और एक किसी दूसरे गांव का बच्चा था। तो ये आप नहीं समझते कि आपको बहुत बड़ा नुकसान पहुंचाया, और इस नुकसान पहुंचाने की वजह जो है वो आपने अभी तक जान सके हैं कि क्या वजह हो सकती है? इसकी भाई वजह यही है कि ये जो तकीर उर्फ धन्ना है ना, ये मेरा जो भाई था तयाज़त भाई अलीम, वो सऊदीया में तकरीबन 17-18 साल से उधर हैं। 3 भाई उधर होते हैं। उसने MPA के इलेक्शन पे भी इस दफ़ा कंडक्ट करना था, लेकिन उसने विड्रा कर दिया कि चलो चाचू खड़े हो गए इलेक्शन पे। यानी कि सियासी उसका बैकग्राउंड भी है। और उसके अलावा इधर गांव देहातों में कहीं भी कोई टूर्नामेंट वगैरह या कोई भी जगह पे किसी कबड्डी का मैच है, उधर भी वो जाता था। मकसद बात का ये है कि उसे भी ये धमकियां लगाते थे कि तू हमें मिला कर, मिलने से मराद ये कि हमें कोई माल वगैरह दिया कर, कोई भत्ता टैप, इस तरह की चीज़ें मांगते थे उससे। वो भी फेसबुक पे फेक आइडियाँ बना के, ठीक है। वो मुझे बताता था, उसने मुझे बताया कई दफ़ा कि यार ऐसे ऐसे मुझे ये बंदे कर रहे हैं थ्रेड, लेकिन वो भी इग्नोर कर देता है कि पता नहीं ये लोग हैं या कोई और शरारतबाजी कर रहा है। और इसके अलावा हमारा इनके साथ कोई इस तरह का कोई मकसद नहीं लेना देना इनके साथ। अब जब से ये वकूआ हुआ है उसके बाद से लेकर अभी तक को पुलिस ने किसी भी मुलज़म को गिरफ़्तार किया हो? क्योंकि जो मरकज़ी मुलज़म तकीर धन्ना है वो उसके बकौल के वो इस वक्त पाकिस्तान में नहीं है, तो इनके अलावा पुलिस ने किसी को गिरफ़्तार किया? पुलिस ने अभी तक, हमने खुद तो फिज़िकली जाके नहीं देखा, लेकिन पुलिस के बकौल ये है कि उन्होंने 3 लोग इनके गिरफ़्तार किए हैं जो FIR में नामज़द हैं। उसके अलावा तकीर उर्फ धन्ना वो फ़रार है और वो इंटरव्यू भी देता फिरता है कि मैंने बंदे मार दिए, मैंने ये काम किया है, ठीक है, मेरी गाड़ी थी, ठीक है। आर्मी चीफ भी जो करना है कर ले, पुलिस ने भी जो करना है कर ले। मकसद बात का ये है कि हमें तो अब भी उससे ख़तरा है, क्योंकि वो पकड़ा नहीं गया, ना किसी अदारे की अंडर कस्टडी है। अगर वो बाहर चला गया तो फिर तो ये तो अदारों की नाअहली है कि एक बंदा पहले दिन से FIR में नामजद मुलज़म है और वो इधर से बाहर भाग के या पाकिस्तान में ही बैठा हुआ सोशल मीडिया पे लोगों के साथ राब्ते कर रहा है कि मैंने इनके बंदे मार दिए हैं। तो इधर ये अदारे हमारे क्या कर रहे हैं? तो पुलिस ने क्या आपको बताया कि हम मुलज़मान को गिरफ़्तार कर लेंगे, या फिर? पुलिस ने तो अभी हमारा फ़िलहाल हमारा साथ दे रही है। पुलिस अभी तक जो कंडीशन है उस पुलिस हमारा अभी तक साथ दे रही है और हमें यही कह रहे हैं कि हम मुलज़मान को पकड़ लेंगे। RPO साहब ने भी उनको टास्क दिया हुआ है और भी अफसरान SSP साहब भी आए थे, DSP SP साहब आए थे, तो उन्होंने यही कहा कि हम इनको गिरफ़्तार करने की कोशिशों में लगे हुए हैं मुलज़मान को। लेकिन जो वो सोशल मीडिया पे बयानबाजी कर रहा है, तो मैं तो यही अपील करूंगा कि उसको जल्द जल्द गिरफ़्तार किया जाए, ताकि हमें या हमारे जो पिछले ख़ानदान वाले हैं उनको कोई मज़ीद नुकसान ना पहुँच सके। बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, आपने सारी गुफ्तगू सुनी है कि कैसे इनके 4 अफराद को कत्ल किया गया और कत्ल करने वालों को किस तरह से मज़लूम बनाकर पेश किया जा रहा है, जबकि हकीकत कुछ और है। जो मुलज़म उमर, जिसके बारे में बताया जा रहा था कि कम उम्री में उस बच्चे को यतीम कर दिया गया, लेकिन वो यतीम होने
کے پیچھے بھی اس کی بہت لمبی کہانی ہے، لیکن وہ یتیم ہو کر بھی اس نے جو ہے وہ راہ راست کا جو ہے وہ اختیار نہیں کی، بلکہ اس نے ایک نئی دنیا جو ہے وہ اپنے لیے بنا لی، اور لوگوں کے ساتھ کس طرح سے لوٹ مار کرتا تھا، اور پھر اس لوٹ مار کا جو پیسہ تھا وہ ملزم توقیر عرف دھنا جو ہے، جس نے سوشل میڈیا پر آ کر ان 4 افراد کو قتل کرنے کا اعتراف جرم کیا، اور وہ اس کو 1% بھی یا 1 رتی برابر بھی یہ احساس یا یہ شرمندگی محسوس نہیں ہو رہی کہ میں نے 4 افراد کو قتل کیا، اور یہ سوشل میڈیا پر آ کر اس طرح کے جو اعتراف جرم کرنے کا مقصد ہے، یہ صرف ہمارے اداروں کو چیلنج کرنا ایسے ملزمان کا مقصد ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ادارے کب حرکت میں آتے ہیں اور کب ایسے خطرناک ملزم کو، جو ایک پہلے سے ہی پولیس کی کسٹڈی میں ہے، وہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہے، اس کو شامل تفتیش کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد جو یہ توقیر نامی جو ملزم جس نے سر عام دن دہاڑے تھڑا لگا کر 4 افراد کو گولیاں مار کر قتل کر دیا۔ آخر میں بتائیے گا کہ کتنی گولیاں چلائی گئی تھی، کیونکہ ملزم نے کہا تھا کہ ہم نے 4 کلیشنیں اور 1 ریپیٹر کا استعمال کیا تھا۔ جس طرح وہ گاڑی کی ہم نے تصویریں دیکھی، وہاں تو لگتا ہے کہ بے شمار گولی چلائی گئی، اور جو مرنے والے افراد تھے ان کو کتنی گولیاں لگی ہیں؟ یہ 4-5 کی بات نہیں ہے، جب 12 لوگ تھے، 12 کے پاس 12 اور 4 نامعلوم، کہہ لیں کہ ٹوٹل 16 لوگ تھے، 16 لوگوں کے پاس ہی اسلحہ تھا مختلف قسم کا، لیکن جو گاڑی کو گولیاں سب بندوں نے فائرنگ کی ہے، مشترکہ فائرنگ کی ہے، ہر بندے کا ٹارگٹ یہی تھا کہ پوری گاڑی صحیح سلامت نہیں جانی چاہیے، ٹھیک ہے، ہر بندے نے گاڑی کو گولیاں ماری ہیں، جس میں تقریباً علیم بھائی کو بھی لگی ہیں، سر پہ بھی گولیاں لگی ہیں، کہہ لیں کہ آپ کو 30 گولیاں فی بندے کو لگی ہیں، اس سے بھی اوپر ہوں گی۔ ایک لڑکا ہے، اس کو 40 گولیاں بھی لگی ہیں، صنم کو 30 گولیاں لگی ہیں، 15-16 گولیاں علیم کو لگی ہیں، 7-8 گولیاں جس کی عمر ہے ڈی جے، جس کا یہ تقیر عرف دھنا کہہ رہا ہے کہ مجھے مروانے کی انہوں نے سپاری دی ہے، اس کا تو ابھی شناختی کارڈ نہیں بنا، جس کا وہ کہہ رہا ہے کہ اس نے مجھے مار کے باہر جانا تھا، اس کی تو عمر ہی 16 سال ہے مشکل۔ آپ نے اس سے پہلے عمر کی بھی سپاری دی تھی 10 لاکھ روپے کی؟ نہیں سر، ہم نے اس کی کوئی سپاری نہیں دی، وہ وہی ٹوبے والا مسئلہ ہے، صفدر کی منگیتر والا جو اسے ملتا تھا، لڑکی کا معاملہ تھا، وہ ان کا معاملہ ہے، ہمارا کوئی کسی قسم کا لین دین نہیں ہے، کسی بندے کے پاس بھی ہماری خلاف کوئی ایف آئی آر ہے یا کوئی ثبوت ہے تو وہ ہمیں دکھائے۔ میں نے بلکہ آپ کو ایف آئی آر دی ہیں کہ یہ دیکھیں آپ، اس میں ہمارا کسی بندے کا نام ہی نہیں ہے، ان کے کسی معاملے میں ہمارا کوئی نام ہی نہیں ہے۔ یقیناً یہ انٹرویو یہ توقیر عرف دھنا بھی سنے گا، آپ اس کے لیے اسپیسیفکلی کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں تو وہ آپ کو ضرور آپ ان کو مخاطب کر کے کہیں۔ میں تو اس کے لیے یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ تو جلدی پکڑا ہی جائے گا، ٹھیک ہے، لیکن تو نے بے گناہ لوگوں کا قتل کیا ہے تو اس کا انصاف ہمیں اللہ دے گا۔ جی بالکل ناظرین، آپ نے اس ویڈیو میں وہ ایف آئی آر بھی پڑھی ہوگی، اگر کچھ لوگ اس ایف آئی آر کی تصدیق کرنا چاہتے ہیں، جو ملزم توقیر نے شاہ چودھری کو جو ایک آڈیو پیغام دیا، اس میں جو اس نے کہا تھا کہ عمر فاروق کی جو گردن کاٹنے والا جو معاملہ تھا، اس میں وہ ایف آئی آر آپ نے پڑھی ہے، اگر آپ اس کو مزید پڑھنا چاہتے ہیں تو ہمارے ساتھ رابطہ کیجیے گا، لیکن اس ایف آئی آر میں ان کا یا ان کے خاندان کا یا ان کے علاقے کا اس ایف آئی آر میں کہیں کوئی ذکر نہیں ہے۔ ان کے مطابق ملزم عمر، جو ملزم صفدر تھا یا پھر ملزم جو عمر تھا، ان کی کسی خاتون کے ساتھ اس کے ناجائز تعلقات تھے، اور انہی تعلقات کی بنا پر ان لوگوں نے عمر فاروق کو اس کی گردن کاٹ دی، لیکن خوش قسمتی سے وہ بچ گیا، لیکن اس نے خود کو تو بچا لیا، لیکن جیل کی سلاخوں کے پیچھے بیٹھ کر جو اس کا نیٹ ورک تھا، جو یہ توقیر نامی جو شخص چلا رہا تھا، اس نے اس گردن کاٹنے والے ملزم کو بھی قتل کر دیا۔ اب یہ قتلوں کا جو سلسلہ ہے یہ کب تک چلتا رہے گا، اور اس طرح کے جو خطرناک ملزمان ہیں وہ کب تک پولیس کی حراست سے بچیں گے؟ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کے 4 افراد کو قتل کرنے والے جو ملزمان ہیں وہ کب سلاخوں کے پیچھے جاتے ہیں۔ اگلی ویڈیو میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔